अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आज मैं आपको सूरह अल हशर की फ़जीलत और उसके बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी। ये सूरत कुरान की तरतीब में 59 नंबर पर है। ये मदनी सूरत है, यानी ये हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई थी। इसका नाम हशर इसलिए रखा गया, आयत नंबर 2 के अंदर अव्वलिल हशर का जिक्र है। इसी निस्बत से इसका नाम सूरह हशर तजवीज़ किया गया। इसकी 24 आयत हैं। इसमें अव्वलुल हशर का जो लफ्ज़ है, इसके पीछे एक वाक़या है। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। इसका एक और नाम सूरह हशर है और दूसरा नाम सहाबा और ताबईन इसे सूरह बनी नज़ीर के नाम से भी पहचानते थे। वही बनी नज़ीर इसीलिए कहते थे, वो यहूद का मदीने में एक कबीला था जो बनी नज़ीर कहलाता था। उसके साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मुआहिदा हुआ था। तो उस पस मंज़र में इस सूरत का नज़ूल हुआ। इस सूरत का नाम सूरह हशर भी रखा गया और सूरह बनी नज़ीर के नाम से भी इसे पुकारा जाता है। हुआ ये, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए, ज़ाहिर है वहाँ यहूदियों की एक बहुत बड़ी तादाद पहले से मौजूद थी। और ये वो यहूद थे जो यरूशलेम यानी बैतुल मुक़द्दस से यहाँ आकर मदीने में इसलिए आबाद हुए थे कि नबी आखिरुज़्ज़मा ज़ाहिर होंगे, लिहाजा हम उनके हलक़े में जाकर दुनिया को उनके साथ मिलकर फ़तह कर लेंगे और दुश्मनों को ज़ीर कर देंगे। इसलिए वो वहाँ आकर आबाद हुए। इसी तरह सदियाँ गुज़र गई, उनकी नस्लें चलती रहीं। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस हुए तो जो बड़े आए थे उनकी औलादों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाक़दरी की, उनको तस्लीम नहीं किया, बल्कि उनके ख़िलाफ़ साजिशें की, उनकी तकज़ीब की। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए तो आपने इन यहूदियों के साथ मुआहिदा किया। वो लोग खैबर में रहते थे, वो मदीने में ही वाक़या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आप भी मदीने में रहती हैं, हम भी और इंसार भी मदीने में रहती हैं, तो आपस में रहने के हवाले से मुआहिदा कर लीजिए। लिहाजा आपस में यह मुआहिदा तय हुआ कि अगर मदीने पर बाहर से कोई दुश्मन हमला करेगा तो हम दोनों मिलकर इस दुश्मन का मुकाबला करेंगे, और अगर हम में से किसी एक पर हमला किया गया, किसी को कोई तकलीफ़ पहुंची, तो दूसरा इसका मददगार होगा। ये आपस में तय हो गया। मुआहिदा तय होने के बाद इसमें जो कबीला बनी नज़ीर था उसने इसकी खिलाफ वर्जी शुरू कर दी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हलक़े में कुछ मुनाफिकीन भी थे। मुनाफिकीन इधर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ राब्ते में रहते, मुसलमानों में भी घुलते मिलते, और उधर यहूद के यहाँ भी ख़बरें पहुँचाते रहते। ख़बरें वो इधर से उधर करते और यहूद को कहते, तुम हमला करो, हम तुम्हारे साथ हैं। वो ये हरकतें कर रहे थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीला बनी नज़ीर के साथ मुआहिदे के लिए गए कि कुछ चीज़ें तय करनी हैं। आप जब कबीले में पहुँचते हैं तो कबीले वालों ने क्या शरारत की, जो मजलिस की जगह थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पर तशरीफ़ फरमा होते, उन्होंने ऊपर एक शख्स को बिठा दिया और एक बहुत बड़ा पत्थर उसको दे दिया और कहा कि तुम ये पत्थर लुढ़का देना, और पत्थर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गिरेगा तो नाउज़ु बिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलाक हो जाएंगे। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने का उन्होंने प्लान कर लिया। फिर जब मजलिस लगी, जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे तो वही के ज़रिए से अल्लाह ताला ने आपको मुत्तला कर दिया कि जल्दी से उठ जाइए, उन्होंने ये साजिश कर रखी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी से उठ गए। फिर पत्थर उस जगह पर आ गिरा। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और लिख कर उन्हें भेज दिया कि अब तुम्हारा और हमारा मुआहिदा ख़त्म हो गया है, तुमने अहद शिकनी की है, अब हम तुम्हें इतनी मुद्दत मुकर्रर करते हैं, इसमें अपना सामान समेट लो सिवाय हथियारों के, बाकी सब तुम ले जा सकते हो, लेकिन हथियार तुम्हें यहीं छोड़कर जाने पड़ेंगे। इस पर मुनाफिकीन ने बनी नज़ीर वालों से रब्ता करके कहा कि तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, हम तुम्हारे साथ हैं। अगर कोई ऐसी सूरत हाल पेश आई तो हम तुम्हारे लिए लड़ेंगे।
انہیں تھپکنے لگے۔ یہود نے خیبر میں بڑے بڑے مضبوط قلعے بنا رکھے تھے، وہ قلعوں میں بیٹھے تھے۔ اب مقررہ مدت پوری ہو گئی، وہ گئے نہیں، وہیں پر موجود رہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر چڑھائی کر دی اور ان کے قلعوں کا محاصرہ کر لیا۔ وہ مضبوط قلعوں میں یہ سوچ کر تھے کہ ان حلقوں کے اندر کون داخل ہوگا، اور انہیں یہ بھی اطمینان تھا کہ منافقین بھی ان کا ساتھ دیں گے۔ منافق تو منافق ہی ہوتا ہے، انہوں نے کوئی ساتھ نہ دیا۔ پھر یہود پریشان، اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محاصرہ کر لیا۔ اللہ نے ایسا رعب اور دبدبہ ڈالا کہ انہوں نے، یہود نے ہتھیار ڈال دیے اور معافی کی درخواست کی۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے، اب تم یہاں سے نکلو، اور قبیلہ بنی نذیر کو وہاں سے نکال دیا۔ اس پر یہ صورت نازل ہوئی۔ اس صورت میں معاہدے کے حوالے سے گفتگو ہے۔ اللہ نے ان پر رعب ڈال دیا۔ اول الحشر، فرمایا اللہ وہ ذات ہے جس سے اہل کتاب سے کافروں کو ان کے گھروں سے نکال دیا۔ پہلے ہی اجتماع میں، یعنی پہلے ہی دفعہ میں جمع ہوئے اور وہ قلعوں کے اندر محصور ہوئے۔ اللہ نے ان پر ایسا رعب ڈالا کہ وہ وہاں سے نکل کر جلا وطن ہوئے۔ یہ پہلی جلا وطنی ہے اول الحشر میں۔ اور ایک لطیف نکتہ بھی ہے، وہ یہ کہ پہلی جلا وطنی ہوئی یعنی اور بھی ہونی ہے۔ وہ کیا ہوئی؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب بیت المقدس فتح کیا، اس وقت بھی یہی صورتحال پیش آئی، اور آپ نے یہود سے کہہ دیا کہ تم یہاں سے نکل جاؤ۔ یہ دوبارہ ہوا۔ اور تیسرا جو حشر ہے میدان حشر، یعنی آخرت کا، تو وہ تو ہونا ہی ہونا ہے۔ یہ یہود اتنے بدبخت ہیں، دنیا میں بھی ان کے اوپر 2 مرتبہ جلا وطنی قائم ہوئی ہے، اس لیے اس سورت کا نام سورہ حشر رکھا ہے۔ اس سورت میں ایک ایسے وزن کا ذکر ہے جو حصی طور پر بھی وزندار ہے کہ پہاڑ اس کو سہار نہ سکیں، اور مصنوعی طور پر بھی اس کے وزن کا یہ حال ہے کہ پہاڑ بھی اس کے سامنے ریزہ ریزہ ہو جائیں۔ اور وہ وزن کیا ہے؟ وہ ہے قرآن کریم۔ اس کا وزن ہے، کلام الہی کا وزن ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں جسے میری ذات کا رعب، اور جیسا میں نے رعب یہود کے دل میں ڈالا اور مضبوط قلعوں کے باوجود انہوں نے گھبرا کر ہتھیار ڈال دیے، اسی طرح میرے کلام کے رعب کا حال یہ ہے کہ کلام الملوک ہی ملوک الکلام ہے۔ میرے کلام کا وزن ایسا ہے کہ اگر پہاڑ پر اتار دیا جائے تو لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل، اگر پہاڑ پر یہ اتار دیا جائے تو رأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، تو دیکھے گا کہ پہاڑ بھی اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو گیا۔ تو یہ گویا قرآن کریم کا حصی اور معنوی دونوں طرح کا وزن اس قرآن کریم میں موجود ہے۔ قرآن جو تمہیں ہدایت دے رہا ہے اور اس دنیا کے چھوٹے حشر دکھا کر جو بڑے قیامت کی حشر کی تمہیں خبر دے رہا ہے۔ اس بڑے حشر سے کبھی غافل نہ ہونا، اس بڑے حشر کی تیاری کرو تاکہ وہاں تم رسوا نہ ہو سکو اور جلا وطن ہو کر جہنم کا ایندھن نہ بنو، بلکہ اپنے وطن جنت میں آباد رہو۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کو واضح کیا۔ قرآن پاک کا حصی وزن بھی ہوتا ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوتی تو سخت سردی میں بھی آپ پسینے سے شرابور ہو جاتے تھے، اتنا وزن آپ پر پڑتا، یعنی حصی طور پر اس قرآن کا اتنا وزن تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ ہی تھا جو اسے سہار سکتا تھا۔ یہ ساری حقیقتیں اس صورت میں واضح کی ہیں۔ اس کے بینیفٹس ہیں، اگر کوئی بہت بڑی مہم ہے یا مشکل ہے یا کوئی مقدمہ پیش آیا ہے تو اس صورت کا 41 مرتبہ ختم کر کے دعا کی جائے۔ کوئی ایک پڑھ لے یا اکٹھے بھی بیٹھ کر ایک ہی نشست میں پڑھ لیں تو اللہ تعالیٰ اسے کامیابی دے دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر انسان چاہتا ہے کہ کسی قسم کی کوئی بیماری گھر میں نہ آئے، نہ کوئی مصیبت ظاہر ہو، نہ کوئی مشکل آئے، تو روزانہ اس کی صورت کی تلاوت کی جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ تمام بیماریوں اور تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا۔ مالی خوشحالی کے لیے بھی اس کی ڈیلی تلاوت کی جائے، اللہ تعالیٰ غیب سے خوشحالی عطا فرمائیں گے، اللہ بہت زیادہ مال عطا فرمائیں گے، لوگ کہیں گے کہ یہ مالدار ہو گیا۔ نسیان اور بھولنے کا جو مرض ہے، روزانہ 1 مرتبہ تلاوت کر کے پانی پر دم کر کے پئیں۔ آج کل تو تعلیمی دنیا ہے، جس کے بچے پڑھتے ہیں یعنی اسٹوڈنٹس ہیں،
وہ اپنے بچوں کو اس کا پانی دم کر کر پلائیں. انشاءاللہ تعالیٰ ان کے دل اور دماغ بالکل روشن ہو جائیں گے اور جو پڑھیں گے آسانی سے یاد ہو جائے گا. جن اوور ایج لوگوں کو ڈیمینیشن ہو جاتا ہے وہ بھی اس کی پابندی کریں. یہ اس میں عجیب تاثیر ہے. بھولنے کے مرض سے انسان محفوظ رہتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ثابت قدم رکھے، ہماری مشکلات آسان کرے اور ہمیں عمل کرنے والا بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.